साहब ये बताइएगा कि यहाँ पर लाहौर के अंदर कितने मरियम नवाज़ हेल्थ क्लिनिक जो है वो इस वक्त काम कर रहे हैं रूरल एरियाज़ के अंदर, पूरे लाहौर के अंदर, सिटी में, अंदरून में, बरकी रोड, बेदियाँ रोड पे सारे मिला के? जी, टोटल इस वक्त हमारे 69 जो हैं वो मरियम नवाज़ हेल्थ क्लिनिक हैं, जिनमें से 38 हमारे रूरल एरियाज़ के अंदर हैं और जो 31 हैं वो हमारे अर्बन एरियाज़ के अंदर हैं, और 5 हमारे जो है मरियम नवाज़ हॉस्पिटल्स हैं वो काम कर रहे हैं। टोटल ये 74 हेल्थ फैसिलिटीज़। मरियम नवाज़ हॉस्पिटल ये किस किस जगह पर है? ये हमारा मरियम नवाज़ हॉस्पिटल बरकी है, बरकी में है, अवान ढाई वाला है, रायवेंड है, जोंग है, और जो है हमारा मंगा मंडी है। उनमें क्या फैसिलिटीज है? वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह अब जो है वो सी सेक्शन हो रहे हैं। सी सेक्शन करवा रहे हैं? जी बिल्कुल। अच्छा, वेरी गुड। इसके अलावा हर्निया, अपेंडिक्स, पोलिसिस्टेक्टमी, पित्ते के ऑपरेशन वगैरह ये वहाँ पे हो रहे हैं। अब वहाँ पे हमारी 4 कंसल्टेंट की टीम है, जिसके अंदर हमारे गायनेकोलॉजिस्ट, सर्जन, पीडियाट्रिशियन और एनेस्थेटिस्ट, ये 4 लोग हैं और वो मिलके इस हॉस्पिटल को रन कर रहे हैं। और साथ हमारी जो है डेंटिस्ट हैं, इसके अलावा लैब्स की सर्विसेज हैं, इंडोर सर्विसेज हैं, ओपीडीज़ बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो गई हैं हमारी मरियम नवाज़ हॉस्पिटल्स के अंदर। ये ओपीडीज़ तो बहुत बेहतर हुई हैं और मेडिसिन भी मिल रही हैं। ये तो हमने खुद भी चेक किया हुआ है। तो दूसरा जो है सबसे बड़ी जो यहाँ पे एक चेंज आई है कि अब चूँकि हमारे कंसल्टेंट उन मरियम नवाज़ हॉस्पिटल्स के अंदर थ्रू आउट अवेलेबल रहते हैं, उनकी ओनरशिप होती है, पेशेंट्स एडमिशन रेट बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो गया है, पेशेंट सेटिस्फेक्शन लेवल बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो गया है। अच्छा, ये जो आप बता रहे हैं कि ये जो मरियम नवाज़ हॉस्पिटल आपने बनाए हैं, सर्जरी हो रही है वहाँ पर, पित्ते का ये छोटे मोटे ऑपरेशन हो रहे हैं, गायनी का ऑपरेट, सी सेक्शन हो रहा है? बिल्कुल। अच्छा जी, और फ्री ऑफ कॉस्ट। ये तो बहुत बड़ी ब्लेसिंग है जी, बहुत बड़ी। और दूसरा जो है ना, इसकी वजह से जो हमारे टर्शरी केयर हॉस्पिटल या फर्दर हॉस्पिटल थे उनके ऊपर बर्डन कम होगा। डेफिनेटली होगा। तो ये पहले तो हमने देखा है कि ये अभी भी आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में बड़े में चले जाएं तो 2-2 साल का, 6-6 महीने का टाइम मिलता है। तो वहाँ पर क्या कितना HR आपने कितनी दी है हर सेंटर के अंदर, हर हॉस्पिटल जो मरियम नवाज़ आपने बनाया वहाँ पे कितना स्टाफ आपने दिया? जी, जो हमारा मरियम नवाज़ हॉस्पिटल है वहाँ पे हमारे जो टेक्निकल स्टाफ हैं वो काफ़ी तादाद में है, जिसके अंदर हमारे डॉक्टर्स हैं, कंसल्टेंट हैं, 4 मिनिमम कंसल्टेंट वहाँ पे हैं, मिनिमम वहाँ पे 6 से 4 कंसल्टेंट एक हॉस्पिटल के अंदर, और मिनिमम हमारे 8 डॉक्टर्स हैं वहाँ पे। इसी तरह हमारे मिनिमम वहाँ पे जो है ना वो 10 नर्सेज मौजूद हैं जो इन हॉस्पिटल के अंदर हैं। इसी तरह डिस्पेंसर्स हैं, इस तरह हमारे फर्दर जो टेक्नीशियंस हैं वो हैं, हमारा जो सपोर्ट स्टाफ है। तो ये ऑलमोस्ट मिला के 40 के करीब स्टाफ हो जाता है जो अब इन हॉस्पिटल्स के अंदर अवाम उन्नास को सेहत की सहूलियात 24/7 मुहैया कर रहा है। ये बहुत अच्छी बात है, मरियम नवाज़ हॉस्पिटल में इस तरह की सहूलियत अगर आप दे रहे हैं। और दूसरा ये बताएंगे वहाँ पर जैसे ऑर्थो है, ENT है, आई है, ये डिपार्टमेंट भी या इन पे कोई काम कर रहा है? डिपार्टमेंट की है कि इन फ्यूचर जो है वो फर्दर ये सहूलियात भी इंशाल्लाह हमारी कोशिश होगी कि जो हमारे CM साहिबा का हेल्थ विजन है उसके अकॉर्डिंगली हम इनको भी इनके अंदर इनकॉर्पोरेट करेंगे। क्योंकि मैंने देखा है कि आप एक तो डेली इनको विजिट कर रहे होते हैं, कहीं ना कहीं किसी न किसी सेंटर पे आप डेली पहुंचे होते हैं। ख्वाजा इमरान नज़ीर जो मिनिस्टर हैं इसके, वो इसको बहुत ज़्यादा जो है ना लेते हैं, सीरियस लेते हैं। और वो जब भी उनसे बात होती है उनका ये होता है कि यार ये जो मरियम नवाज़ हेल्थ प्रोग्राम है ना, जो हॉस्पिटल है या मरियम नवाज़ हेल्थ क्लिनिक है, इनको पावरफुल करना है, इनको ज़्यादा सोर्सेज देने हैं ताकि लोगों को वहाँ पर सहूलियात मिलें। लेकिन हम ये देख रहे हैं लाहौर के अंदर जो सेंटर है वो काम तो कर रहे हैं, आपने चेक एंड बैलेंस भी उनके ऊपर रखा हुआ है। इस चीज़ को इंश्योर बनाते हैं कि खुदा ना खास्ता इस तरह होता है कि जो मुतलका डॉक्टर है वो ये कोशिश करे कि मैं एक तो खुद तो डॉक्टर हूँ, एक आधा LHV रख ली और बाकी जो है ना अनट्रेन्ड स्टाफ रख के भी काम चला लूँ। बिल्कुल आपकी बात इसमें बिल्कुल ठीक है, लेकिन हम लोग जो मॉनिटरिंग का मैकेनिज़्म है उनको हमने बड़ा ही स्ट्रिक्ट और विजिलेंट किया हुआ है। इसके ऊपर मिनिस्टर साहब की, मैडम सेक्रेटरी की स्ट्रिक्ट डायरेक्शंस हैं कि हमने इस चीज़ को इंश्योर करवाना है कि जो सर्विसेज हैं वो क्वालिटी की हों ताकि उसका फ़ायदा हो आवाम को। इसलिए हमने मिनिमम नॉकडाउन क्राइटेरियाज मुकर्रर किए हुए हैं कि जो भी हमारा मरियम नवाज़ हेल्थ सेंटर है, मरियम नवाज़ हॉस्पिटल है, उसके अंदर मिनिमम इतना टेक्निकल स्टाफ मौजूद होगा, ये उनकी क्वालिफिकेशन होगी, ये जो हमारे हेल्थ मैनेजर्स हैं उनको इतनी मिनिमम पे देंगे। और उसको साथ साथ हमारी जो क्वालिटी कंट्रोल ऑफिसर्स हैं जो डिपार्टमेंट ने हायर किए हुए हैं वो उनको मॉनिटर कर रहे होते हैं, हम लोग खुद फिजिकली भी उनको जाके मॉनिटर कर रहे होते हैं। फिर सबसे
सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है डिपार्टमेंट, हमारा जो कमांड एंड कंट्रोल सेंटर है, हमारा जो हिस्डू है, वो बेसिकली पेशेंट्स को भी कॉल करके उनसे फीडबैक ले रहा होता है, ताकि हमें पेशेंट से भी डायरेक्ट भी पता चले कि कहीं उनके साथ कोई बदतमीजी तो नहीं हुई, उनको या कोई गलत डाटा एंट्री तो नहीं कर दी गई, उनसे कुछ चार्जेस तो नहीं लिए गए। तो ये हमारा जो है वो तीनों लेयर्स जो है ना वो काम कर रही होती हैं। इसके अलावा हमारे इन तमाम मरीन नवाज हेल्थ सेंटर्स के अंदर जो कमांड एंड कंट्रोल ने जो CCTV कैमरास लगाए हुए हैं, जिनकी डायरेक्ट एक्सेस जो है डिपार्टमेंट के पास है। डिपार्टमेंट जो है वो थ्रू आउट जो है ना राउंड द क्लॉक उनको उन हेल्थ फैसिलिटीज को मॉनिटर भी कर रहा होता है, ताकि अगर वहाँ पे अल्लाह ना करे किसी किस्म का भी कोई अनटूवर्ड जो है ना इंसिडेंट ना हो, कोई इस तरह की चीज़ ना हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत इम्प्रूवमेंट है, लेकिन डेफिनेटली ये एक ऑनगोइंग प्रोसेस है। डेफिनेटली उसमें चीज़ें जैसे जैसे आगे चलता है तो इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत रहती है। अच्छा भाईजान, ये बताएं कि आपने जहाँ पे इतना बताया कि आप उसको चेक एंड बैलेंस आपने रखा हुआ है, दिन रात मॉनिटर कर रहे हैं, कैमरे लगाए हुए हैं, तो पनिशमेंट का क्या है? अभी तक कितने लोगों के कॉन्ट्रैक्ट आप खत्म कर चुके हैं या कितने लोगों को पनिश कर चुके हैं? जी बिल्कुल, जैसे ही अगर कहीं पे कोई इस तरह की रिपोर्ट होती है तो वहाँ पे डिपार्टमेंट एक्शन लेता है। वहाँ पे जो हेल्थ मैनेजर्स रहते हैं उनके कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट भी किया जाता है। कितने लोगों के अब तक किए गए? बिल्कुल, हमारे जो अगर मैं लाहौर की हद तक बात करूँ तो हमारे जो 2 जगहों पे इस तरह का जब इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ तो डिपार्टमेंट ने फौरी उसके ऊपर एक्शन लिया। जीरो टॉलरेंस? जी, जीरो टॉलरेंस है। इसी तरह अगर कहीं से कोई भी डिलीवरी और ये सारी जो सर्विसेज हैं, जो कि ये पे फॉर परफॉर्मेंस मॉडल है मैडम CM के हेल्थ विजन के अकॉर्डिंग, कि हमने जो हेल्थ मैनेजर सर्विसेज जितनी ज़्यादा देंगे उनको गवर्नमेंट उतनी ज़्यादा पे करेगी, और जो है ना जितना ज़्यादा हेल्थ सर्विसेज होंगी आवाम का एतमाद उतना ज़्यादा बढ़ेगा। तो अगर कहीं से कोई फेक डिलीवरी या कहीं पे होती है तो बिल्कुल उसकी डिडक्शन होती है और डिपार्टमेंट उसके ऊपर फुल एक्शन लेता है। मिनिस्टर साहब की, सेक्रेटरी साहबा की क्लियर कट डायरेक्शंस हैं कि इसके ऊपर जीरो टॉलरेंस होगी। ये बेसिक हेल्थ यूनिट थे जिनको आपने मरीम नवाज हेल्थ क्लिनिक में बदला, ताकि उसमें आपने कोशिश की कि बेहतरी आए, लोगों को और ज़्यादा इलाज की सहूलियात मिलें। इसमें कितना फ़र्क आप पहले में और अब में देखते हैं? पेशेंट लोड का, लोगों के आने का, चेकअप का, क्या अब तक आपने डिफरेंस देखा? जी, अगर मैं बात करूं कि हमारे जो की परफॉर्मिंग इंडिकेटर्स थे, ओपीडी पहले से डबल से ट्रिपल हो चुकी है। अच्छा, बिल्कुल। अब हमारे मरीम नवाज हेल्थ क्लिनिक बनने के बाद बिल्कुल उसमें इजाफा हो चुका है। इसी तरह हमारी जो डिलीवरीज थी, जो पहले वहाँ पे किसी BAU में 2 से 3 हो रही थी, जो नॉर्मल BAUs थे, जैसे 24/7 में 15 से 20 की एवरेज थी, अब जो है वो 45-50 इस तरह की जो है ना एवरेज पे चले गए। इतना ज्यादा फर्क पड़ गया? एग्जैक्टली, क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है कि मरीम नवाज हेल्थ सेंटर्स के अंदर अब डॉक्टर्स की ओनरशिप है। डॉक्टर्स इसको जो है अपना ज़ाती क्लिनिक समझ के चला रहे हैं। जिस तरह प्राइवेट सेटअप के अंदर पेशेंट को केयर मिलती है, उससे बेस्ट केयर जो है ना यहाँ पे मिल रही है। सबसे बड़ी बात और फ्री ऑफ कॉस्ट है। लोगों का ट्रस्ट बिल्ड होता जा रहा है। अगर जब लोग आएंगे उनको मेडिसिन मिलेगी, चेकअप मिलेगा, तो उनको क्या जरूरत है हॉस्पिटल प्राइवेट जाने की? तो उसकी वजह से जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो ये मेन इंडिकेटर्स हैं, जिसके अंदर डिलीवरीज के अंदर जो है वो बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट आई है। OPDs 2, 4, 5 से अगर आप 40+ चले गए हैं तो ये तो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा, और ये अवाम के एतमाद का एक साइन है कि डिलीवरी जहाँ पे सारी बात है, जो कि मिनिमम 5 से 6 घंटे उस प्रोसेस में लगते हैं, तो वो जब अवाम देखती है कि हमारा इतना ख्याल रखा जा रहा है, हमें इतनी सहूलतें दी जा रही हैं, तो बाकी लोग भी ट्रस्ट करते हैं। और वहाँ पे हमारे जो है डॉक्टर्स माशाल्लाह और जो उनका स्टाफ है बड़ा डेडिकेटेड है, और आवाम के साथ उनका जो बिहेवियर है वो बहुत इम्प्रूव्ड है। हम जो है ना इस चीज़ को देख रहे हैं, जिसकी वजह से बिहेवियर का प्रॉब्लम बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। अगर ये ठीक हो रहा है तो हो गया है, या हो रहा है तो ये तो बहुत अच्छा साइन है। एग्जैक्टली, अल्हम्दुलिल्लाह। इसके अंदर हमने, जैसे मैंने अर्ज किया, कि डिपार्टमेंट मरीजों को कॉल करके वेरीफाई करता है डेली जो है ना डिपार्टमेंट उन पेशेंट्स को जो इलेक्ट्रॉनिक मेडिकल रिकॉर्ड। एक तो इससे चेक एंड बैलेंस बनता है, दूसरा ये फायदा हो जाता है, आपको पता चल जाता है कि कोई गलत एंट्री, कोई फेक एंट्री तो नहीं डाली गई, किया गया। अच्छा, मुझे बाबा ये बताइएगा कि कोई डेटा आपके पास कि एक क्लिनिक के ऊपर अब तक कितने पेशेंट डेली की बेसिस पे आउटडोर के अंदर चेक हो रहे हैं? जो ऑपरेशन है वो तो आपने हमें बताया कि उसकी रेशो बहुत ज़्यादा बढ़ गई। बिल्कुल। अगर हम देखें मरीम नवाज हेल्थ सेंटर्स के ऊपर, जहाँ पे पहले एवरेज 500-600 OPD थी, अब वहाँ पे एवरेज OPD 1500 से 2000 पे चली गई है। 500-600 से 1500 2000 तक चले गई है। अच्छा, हमारे जो पहले सेंटर थे फेज 1 यानी ये 3 टाइम। एग्जैक्टली।
اور ہمارے جو پہلے جو فیز 1 اور فیز 2 کے اندر جو مریم نواز ہیلتھ سینٹر تھے ان کی اسی وجہ سے اتنی سروس ڈیلیوری کے اندر امپرومنٹ کی وجہ سے گورنمنٹ نے ان کی جو کیپ تھی جو ان کو اماؤنٹ مل رہی تھی وہ بھی انکریز کر دی ہے، کیونکہ ڈیفینیٹلی عوام کو وہ لوگ سہولیات دے رہے ہیں اور جتنی زیادہ سروسز ملتی ہیں میڈم سی ایم کے ویژن کے اکارڈنگلی ہم نے اس کو اور زیادہ امپروو کرنا ہے تاکہ عوام کا جو اعتماد ہے گورنمنٹ کی ہیلتھ فیسلٹیز کے اوپر وہ اور زیادہ انکریز ہو، اور جب بھی وہ آئیں ان کو اور جو ہے نا خندہ پیشانی کے ساتھ ہمارا اسٹاف 1000 پلس جب آپ کی او پی ڈی جاتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ایک آپ اچھے چھوٹے لیول کے اسپتال کو کمپیٹ کر رہے ہیں۔ ایگزیکٹلی، بالکل، یہ تو ہمارے جو مریم نواز ہیلتھ سینٹرز ہیں اب یہ 24 گھنٹے جو ہے نا چل رہے ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہاں پہ جو اسٹاف ہے وہ بڑا ڈیڈیکیٹڈ ہے، پلس جو سب سے بڑی میں نے پہلے عرض کیا کہ ڈاکٹرز کی اونرشپ ہے، ایون ہمارے جو ہیلتھ مینیجرز ہیں وہ ایوننگ اور نائٹ پہ بھی جو ہے نا اگر پیشنٹ کے لیے ضرورت ہو تو آتے ہیں، اور اس میں جو ہماری فیمیل جو ڈاکٹرز ہیں ہیلتھ مینیجرز ہیں وہ ان میں سے بہت زیادہ ہیں جنہوں نے گائنی کے اندر ٹریننگ کی ہوئی ہے یا وہ خود گائناکالوجسٹ ہیں، تو اس کی وجہ سے بھی بہت زیادہ امپروومنٹ آئی ہے، پیشنٹس کا ٹرسٹ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے، ڈیلیوریز کی جو ایس وی ڈیز کی ریشو ہے وہ بہت زیادہ امپروو ہو گئی ہے۔ اچھا، یہ میں اپنے سننے والوں کو دیکھنے والوں کو بتانا چاہتا ہوں، یہ دیکھیں ہم کب سے چلے ہوئے ہیں شہر سے، یہاں پر ہم ابھی تک پہنچے نہیں ہیں، یہ جو دور دراز کے ان کے سینٹر ہے مریم نواز ہیلتھ کلینک، اتنا فاصلہ ہے لاہور سے جو بڑے اسپتال ہیں ان سے ان مریم نواز ہیلتھ، اگر یہاں پر ڈیلیوری کی سہولت مل جاتی ہے، گائنی چیک اپ کی سہولت ملتی ہے، جیسے ڈاکٹر صاحب بتا رہے ہیں، یہ ابھی ہم نے برکی والا کراس کیا جو ہاسپٹل ہے مریم نواز، تو اگر یہاں پہ آپ کو ڈور سٹیپ کے اوپر یہ چیزیں مل رہی ہیں تو یہ ان لوگوں سے اس کا فائدہ آپ پوچھیں جو یہاں سے سفر کر کے صرف چیک اپ کے لیے جنرل اسپتال، سروسز اسپتال یا گنگا رام جاتے ہیں، ان کو کتنی سہولت ملی ہے، وہ کتنا اپنے آپ کو ایزی محسوس کرتے ہیں۔ اب ان کو لگتا ہے یار صبح اٹھ کے 5 بجے گھر سے نکل کے رات شام 4 بجے تک واپس آنا اس کی ضرورت نہیں ہے، ہم یہاں سے اٹھیں گے مریم نواز ہیلتھ کلینک جائیں گے اور وہاں پہ ہمارا چیک اپ بھی ہو جائے گا، ہمیں میڈیسن بھی مل جائے گی، گائنی کا چیک اپ ہو جائے گا، اور اس کے بعد ہم نے اگر زیادہ کوئی تھوڑا مسئلہ ہے تو آپ مریم نواز ہاسپٹل جائیں گے یہاں پر جو انہوں نے بنائے ہوئے تو وہاں پہ، تو ان لوگوں کے اینڈ سے اگر آپ دیکھیں تو یہ تو بہت زیادہ بلیسنگ ہے، جیسے خواجہ عمران نذیر صاحب کہتے ہیں آپ بھی اس کے لیے دن رات محنت کر رہے ہیں، تو اگر آپ اس کو کنٹینیو رکھتے ہیں، کامیابی کے ساتھ چلاتے رہتے ہیں، جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ آپ نے ایک پورا میکنزم بنایا ہوا ہے، تو سر یہ تو بہت سہولت ملے گی، آپ اس مشن کو کامیاب بنائیں گے۔ بالکل، اگر ہم بات کریں ہیلتھ اکنامکس کے پوائنٹ آف ویو سے تو ان جو ہمارے مریم نواز ہیلتھ سینٹرز ہیں اگر ہم ان کے کاسٹ بینیفٹ اور کاسٹ افیکٹو انالیسز کی بات کریں تو آپ کو 1000 ٹائمز جو ہے نا میں کہہ سکتا ہوں کہ اس کے اندر جو ہے نا ایک طرح سے لوگوں کو فائدہ ہے۔ ایک تو جس طرح آپ نے بات کی کہ ان کی جو ٹریولنگ کاسٹ ہے وہ بہت زیادہ بچت ہو جاتی ہے، ان کے گھر کے قریب ہے۔ اس کے بعد جو ہے سب سے بڑا یہ ہوتا ہے کہ پیشنٹ سیٹسفائیڈ بھی ہوتا ہے، سیٹسفائیڈ کہ وہ اپنے گھر کے قریب ہوتا ہے، اس کو دیکھنے کے لیے گھر سے کوئی بھی آ سکتا ہے اس کو ملنے کے لیے فوراً، جیسے ایک نارمل ڈیلیوری کے اوپر 5 سے 6 گھنٹے کم ہو جاتی ہے۔ ایگزیکٹلی، پھر وہ اس کے اپنے نیئر بائی فیسلٹی ہے، اگر اس کو دن کے کسی وقت میں، رات کے کسی وقت میں ضرورت ہے تو وہ ان کے گھر کے بالکل قریب ہے، اس کے لیے جانا بڑا آسان ہے۔ تو یہ جو انٹرونشن ہے اس کا جو کاسٹ بینیفٹ انالیسز اور کاسٹ افیکٹو انالیسز ہے وہ یہ ثابت کرتا ہے کہ یہ جو انیشیٹو ہے یہ بہت زیادہ جو ہے وہ افیکٹو ثابت ہوا ہے، عوام کے دلوں کے اندر اس نے جگہ بنا لی ہے، اور یہ جو اتنی نمبر آف ڈیلیوری زیادہ ہونا ہے یہ اس اعتماد کی نشانی ہے، اس سروس ڈیلیوری کی نشانی ہے، اور اس لوگوں کے پارٹیسپیشن ہے کہ اب وہ لوگ ان سینٹرز کے اوپر بہت زیادہ اعتماد کر رہے ہیں، اور ڈیفینیٹلی ڈپارٹمنٹ کی اس کے اندر بالکل پرزور کوشش رہتی ہے کہ اس کو مزید امپروو کیا جائے، بہتر سے بہتر بنانے کی گنجائش تو ہمیشہ رہتی ہے۔ اچھا، ہم بریک پہ جائیں گے، پہلے مجھے یہ بتائیے گا کہ ایک تو یہ جتنے سینٹر ہیں پر یہاں پہ خدا نخواستہ کوئی پیشنٹ ایسا ہے جو یہاں پہ ٹریٹ نہیں ہو سکتا، آپ نے اس کو شفٹ کرنا ہے، کسی بڑے اسپتال لے کے جانا ہے، تو اس کے لیے ایمبولینس سروس کا سسٹم موجود ہے، اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ یہ مریم نواز ہیلتھ کلینک کے اوپر مشینری کس قسم کی، ایکس رے، الٹرا ساؤنڈ وغیرہ، ظاہر بات ہے ہمارے سی ٹی اسکین تو نہیں ہوگا، تو یہ اس لیول کی چیزیں ہیں یہاں پر؟ بالکل، ایک تو جو آپ کا تھا کہ اگر پیشنٹس کو ریفر کرنا ہے تو ہماری 1034 جو رورل ایمبولینس سروس ہے وہ فری آف کاسٹ پیشنٹ کو ریفر کرتی ہے فرام ون ہیلتھ کال کرنے کی ضرورت ہے۔ ایگزیکٹلی، وہ پیشنٹ یا ہمارے جو ڈاکٹرز ہیں جو ہمارا ہیلتھ کیئر
का अमला भी उसको बुला सकता है। एग्जैक्टली इसी तरह ये जो है वो पेशेंट्स को घर से भी जो है ना वो हेल्थ फैसिलिटी पे लेके आती है। जी, इसके अंदर हमारी जो हामला ख़वातीन हैं, इसी तरह जो हमारे न्यू बॉर्न बच्चे हैं, उनको जो है ना ये घर से हेल्थ फैसिलिटी पे, और इसी तरह हेल्थ फैसिलिटी से दूसरी हेल्थ फैसिलिटी भी लेके जाती है। इसी तरह अगर कोई नमूनिया डायरिया का बच्चा है तो उसको भी एक हेल्थ फैसिलिटी से दूसरी हेल्थ फैसिलिटी लेके जाती है फ्री ऑफ कॉस्ट। और दूसरी जो है हम जो मेन बेसिक जो हमारी होती हैं, जैसे हमारे ब्लड सीपी का हमारा जो वो टेस्ट है, एचबी जो है, इसी तरह ब्लड शुगर है, इसी तरह हेपेटाइटिस की स्क्रीनिंग है, एचआईवी की, इनकी जो रैपिड डायग्नोस्टिक किट्स के ज़रिए ये फैसिलिटी भी मौजूद है। अल्ट्रासाउंड की भी सहूलत मौजूद है जी। इसी तरह हमारे पास वहाँ पे जो है ना सोनोके अल्ट्रासाउंड की सहूलत है, एक्सरे वगैरह की भी सहूलत है। अभी जो हमारे ये जो मरीम नवाज हेल्थ सेंटर्स हैं, यहाँ पे एक्सरे नहीं है, मरीम नवाज हॉस्पिटल जी, जो यहाँ पे अल्ट्रासाउंड की सहूलत मौजूद है। और जो हमारे मरीम नवाज हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पे अल्ट्रासाउंड, एक्सरे, ये सारा और जो एडवांस लेबॉर्ट्री है वो मौजूद है। और अगर खुदा न खास्ता फिर भी जरूरत पड़ती है तो उसको आप शिफ्ट कर देते हैं किसी भी बड़े अस्पताल के अंदर, जो हमारा रेफरल सिस्टम है उसके जरिए जो है ना हम उस पेशेंट को वहाँ पे शिफ्ट करते हैं। और हमारी कोशिश होती है कि उसकी ओनरशिप भी ली जाए। हम वहाँ पे पेशेंट को शिफ्ट करते हैं तो वहाँ पे जो इमरजेंसी के डीएमएस होते हैं, डॉक्टर होते हैं, उनको प्रॉपर्ली पेशेंट रिसीव होता है ताकि पेशेंट की ओनरशिप हो, पेशेंट को फील हो कि वाकई मुझे किसी ने प्रॉपर्ली वहाँ से यहाँ तक रेफ़र किया है और आगे जो है प्रॉपर्ली वो पेशेंट जो है ना चेक हो। बहुत ज़बरदस्त। ये सीईओ हेल्थ डॉक्टर आसिफ अरबाब खान नियाज़ी साहब हमारे जो बातें हमें बता रहे हैं, यकीनन इसका फ़ायदा आवाम को होगा और होना चाहिए, क्योंकि हर स्टेप जो गवर्नमेंट लेती है वो आवाम की बेहतरी के लिए लेती है। मैं सीईओ साहब को ज़ाती तौर पे जानता हूँ, ये रोज़ाना के बुनियाद पे कहीं ना कहीं निकले होते हैं। ख्वाजा इमरान नज़ीर साहब जो मिनिस्टर हैं वो इसको मॉनिटर कर रहे होते हैं। इससे पहले जब BHU था काम तो तब भी हो रहा था, लेकिन अब उसको स्पीड लगा दी है, उसको और ज़्यादा बेहतर बना दिया है। और ये वक्त के साथ साथ इसकी ज़रूरत भी है। इतना ट्रैवल करके जब आपको हॉस्पिटल जाना पड़ता है तो उसके मसाइल अलग हैं, जो कॉस्ट है ट्रांसपोर्ट की वो अलग है, जो आपको ज़हनी मसाइल हैं, आपका सारा दिन ज़ाया होना है। यहाँ पे लोग ज़्यादातर वही हैं जो मजदूरी रोज़ करते हैं तो खाते हैं, तो ये बहुत अच्छा है। अभी हम जा रहे हैं हडियारा में जो मरीम नवाज हेल्थ क्लिनिक है वहाँ पर जाएंगे और देखेंगे वहाँ पे क्या क्या सहूलियात हैं। जैसे डॉक्टर साहब हमें बता रहे हैं तो ये हमें विज़िट भी करवाएंगे और वहाँ पर हम देखेंगे कि किस किस्म का इलाज मुआलजे की सहूलियात फ़राहम की जा रही हैं और किस किस्म के इलाज की सहूलियात जो हैं फ़राहम की जा रही हैं। यहाँ पर ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो आपको जो क्लिनिक है उसको विज़िट करवाएंगे। हम मौजूद हैं हडियारा के अंदर जो मरीम नवाज हेल्थ क्लिनिक है, सीईओ हेल्थ लाहौर हमारे साथ मौजूद है और विजिट करेंगे और देखेंगे यहाँ पर किस किस्म की फैसिलिटीज़ जो हैं वो फराहम की जा रही हैं। डॉक्टर साहबा जो सेंटर को देखती हैं वो भी हमारे साथ होंगी। वालेकुम सलाम, क्या हाल है आपका? ठीक है। कैसा जा रहा है आपका सेंटर? अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सेंटर बहुत अच्छा जा रहा है। प्राइवेट जब से सेंटर हुआ उसके बाद से सर्विसेज डिलीवरी बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हुई है हमारी इसमें, और इसमें यह कि म्यूचुअल है गवर्नमेंट की तरफ से भी, और स्टाफ डॉक्टर सब अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा वर्क कर रहे हैं और सब बहुत अच्छे से जा रहा है। चलो हमें ज़रा दिखाएँ क्या क्या सहूलियात आप दे रहे हैं। ये बिल्डिंग तो रबाब भाई बहुत अच्छी है जी माशाल्लाह। ये हमारी ये जो रिवैम्प किया है उसके बाद ये सारा कुछ है, ठीक है। ये मैं देख रहा हूँ यहाँ पे मशीन भी आपने रखी हुई जी है। बिल्कुल, ये हमारी जो है बायोमेट्रिक डिवाइस है, जो जैसे ही जो स्टाफ है हमारा वो आएगा ऑटोमेटिकली उसका फेस रिकॉग्निशन और वहाँ से उसकी अटेंडेंस लगती है यहाँ पे जी। क्योंकि हमारे यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर में ऐसा होता है किसी का कार्ड चल जाता है ना तो कार्ड दिया होता है दूसरे बंदे को, बिल्कुल यार ये जाके स्कैन कर देना तो मेरा हो गया। ये बायोमेट्रिक मशीन है यहाँ पर और यहाँ से डायरेक्ट हाजिरी आपके पास रिपोर्ट होती है। इसके अलावा डिपार्टमेंट ने जो है वो जो CCTV कैमराज हैं वो भी नस्ब किए हुए हैं ताकि वो जो है ना पेशेंट्स की केयर को भी मॉनिटर किया जाए। फार्मेसी के अंदर भी है, जो है हमारी कॉरिडोर के अंदर भी है, और उसको इंश्योर किया जाता है ताकि पेशेंट के साथ जो है ना किस किस्म की अगर कहीं पे कोई ऐसा कोई इवेंट होता है तो उसकी हमारे पास जो है ना CCTV रिकॉर्डिंग भी आपके पास जी हमारे पास भी जी। और जो हमारा कमांड एंड कंट्रोल और हिस्डू सेंटर है डिपार्टमेंट में, उसमें 24 आवर उसको विजिलेंटली मॉनिटर भी किया जा रहा होता है। ठीक है, ये बहुत अच्छा है। यानी खुदा ना खासा अगर कोई इस तरह का वाक़या पेश आता है तो उसको न सिर्फ वहाँ पे देख रहे होते हैं, वहाँ से देख के आप खुद राब्ता भी कर रहे होते हैं कि क्या चल रहा है यहाँ पर। जी बिल्कुल ऐसे ही है। और वहाँ पे हम जो है ना अगर हमें कहीं पे कोई पेशेंट की हवाले से स्टाफ के साथ कोई बात करनी है तो वो भी इस कैमरे के ज़रिए जो है ना वो मुमकिन है कि आप उसके साथ जो है ना स्टाफ के साथ कम्युनिकेट भी कर सकते हैं। कैमरे की आंख आपको देख रहे हैं। बिल्कुल ऐसी। वज़ीर आला पंजाब की जो हेल्थ विजन है उसके हवाले से इस हेल्थ फैसिलिटीज़ को रिवैम्प किया जा रहा है। ये माशाल्लाह हमारी रिवैम्प हेल्थ फैसिलिटी है और डॉक्टर रूज हमारी यहाँ पे हेल्थ मैनेजर हैं। माशाल्लाह
انہوں نے اس سینٹر کو بہت زیادہ امپروو کر دیا ہے. لاسٹ منتھ ان کی 45 ڈلیوریز تھیں جو ہے نا ٹاپ میں ہے آپ جی جو ہے نا بہت ماشاء اللہ جو ہے نا ڈاکٹر صاحبہ بہت ڈیڈیکیٹڈ ہارڈ ورکنگ آفیسر ہیں, اور ماشاء اللہ انہوں نے یہاں پہ جو ہے نا ہم جو اس علاقے کے لیے جو ہیلتھ سروس ڈلیوری ہے اس کو بہت زیادہ امپروو کر دیا. یہی وجہ ہے کہ ہم سارا لاہور چھوڑ کے نا آپ کے پاس آئے. یہ فارمیسی ہے جی, آئیں ذرا, کیا کیا میڈیسن آپ دے رہے ہیں؟ جی ڈاکٹر صاحب, یہ جو ہیں ہمارے ہیلتھ مینیجرس جو ہے نا جو بھی میڈیسن جو وہ کرتے ہیں وہ ساری جو ہے نا, اور سب سے بڑی جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ اس ساری میڈیسن کا جو ہے ریکارڈ الیکٹرانک میڈیکل ریکارڈ کے اوپر ہے. یہاں سے دیتے ہیں جی ایگزیکٹلی. یہ پیپر لیس ہے. ڈاکٹر صاحبہ اپنے پیشنٹ کو دیکھتی ہیں, جو میڈیسن پرسکرائب کریں گی وہ یہاں پہ ان کے پاس آئے گی, یہ ان کے ڈسپینسر ہیں جو اکارڈنگلی پیشنٹ کو وہ میڈیسن دے دیں گے. اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ جب بھی دوسری دفعہ پیشنٹ آئے گا اس کی ہسٹری سامنے آ جائے گی, ڈاکٹر صاحبہ کو پوچھنا نہیں پڑے گا کسی سے مریض کو, جی تاکہ آل آف جو ہے نا ون کلک ریکارڈ موجود ہوگا کہ جی لاسٹ ٹائم اس پیشنٹ کو یہ میڈیسن ملی تھی, یہ اس کے وائٹلس تھے. تو یہ ایک بہت بڑا جو ہے نا وہ ایک بینیفٹ ہوتا ہے پیشنٹ کے لیے بھی اور ہمارے ہیلتھ کیئر پرووائڈر کے لیے بھی کہ اس کی ہسٹری بھی مینٹین ہوتی ہے. اور سیم اسی طرح یہ پیشنٹ کہیں اور جائے گا تو جہاں پہ جیسے اس کا CNIC نمبر انٹر ہوگا, ہر جگہ پہ ڈیٹا ایگزیکٹلی یہ الیکٹرانک میڈیکل, یعنی دوبارہ آپ کو پوچھنا نہیں پڑے گا پیشنٹ کو یہاں پر کیا صورت ہے. جی یہ EMR بیسڈ ہے. آپ کسی بھی گورنمنٹ کے ہاسپٹل میں جائیں گے, جسٹ ID کارڈ انٹر کریں گے اور سارا ڈاٹا پیشنٹ کا آ جائے گا. ڈاکٹر صاحب کتنی میڈیسن آپ دیتے ہیں یہاں پر؟ یہاں پہ ہماری کس کس کے؟ جی ہماری تمام جو میڈیسن ہیں جنرل OPD کی وہ اویلیبل ہوتی ہیں. اسی طرح ہماری مٹرنل نیونیٹل چائلڈ ہیلتھ کے ریلیٹڈ ساری میڈیسن موجود ہوتی ہیں. فیملی پلاننگ تمام ہماری ویکسینز موجود ہیں. اسی طرح ہماری جو نیوٹریشن کی کموڈیٹیز ہیں وہ ساری موجود ہیں. جو ایک بیسک ہیلتھ یونٹ کی جو میڈیسن ہے, اسٹینڈرڈ میڈیسن لسٹ ہے, وہ الحمدللہ موجود ہوتی ہے. اور ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ میکسیمم پیشنٹ کو یہیں پہ بینیفٹ مل جائے, اس کو کہیں جانے کی ضرورت نہ یعنی پڑے. خدا نہ خاصہ کوئی بہت سیریس مسئلہ ہوگا تو پھر ہی پیشنٹ جو آگے جائے گا. یہ میڈیسن دکھائیں جی, یہ پہلے اس طرح نہیں ہوتا تھا لیکن یہ بہت زبردست اسٹیپ ہے. BHU ہیں جن کو یہ کنورٹ کیا گیا مریم نواز ہیلتھ کلینک میں, یہ ساری میڈیسن پڑی ہیں اور ہم نے خود بھی اس کو چیک کیا ہوا ہے. یہ اسٹور ہے, یہ بھی میڈیسن پڑی ہوئی ہے اور یہ پورا اسٹور ویسے پورا آپ نے وہ کیا کہتے ہیں ڈھیر لگایا ہوا میڈیسن کا. جی ماشاءاللہ یہ ڈاکٹر صاحبہ جو ہے نا ان لوگوں نے اس کو انشور کیا ہوا ہے کہ میڈیسن جو ہے نا بالکل کوئی شارٹیج نہ ہو, اور جب بھی جس وقت کسی پیشنٹ کو جو میڈیسن کی ضرورت ہو وہ سفیشینٹ کوانٹٹی میں موجود ہو. ان کے بن کارڈز لگے ہوئے ہیں, ان کے اوپر ایکسپائری لکھی ہوئی ہے. ساتھ ساتھ یہ اپنی ساری چیزوں کو مینٹین کریں. انفیوژنز ہیں تاکہ کسی پیشنٹ کو اگر کوئی ڈرپ لگانے کی ضرورت ہے, اس کو جو ہے فرسٹ ایڈ دینے کی ضرورت ہے, تو وہ ساری چیزیں الحمدللہ ان کے پاس سفیشینٹ کوانٹٹی میں. مریم نواز ہیلتھ کلینک ہڈیارہ میں موجود ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں میڈیسن کا سٹاک یہاں پہ پڑا ہوا ہے, یعنی کہ جو پیشنٹ یہاں پر آتا ہے, آپ 24 گھنٹے 24 آ رہے ہیں نا جی, ایمرجنسی تو آپ کی ایمرجنسی 24 ہاں, کوئی بھی یہاں پر آتا ہے تو اس کو یہ نہیں کہیں گے کہ آپ کو چیک نہیں کیا جا سکتا. آپ کے پاس کوئی پرائیویٹ کلینک کھلا ہے نہیں کھلا ہے, آپ ہاسپٹل سے 40 کلومیٹر دور ہیں, آپ کو ضرورت نہیں ہے پریشان ہونے کی. یہاں پر آئیں گے, یہ کلینک پہ آپ کو نہ صرف چیک اپ ملے گا بلکہ میڈیسن جو ہے وہ بھی ایک پورا سٹاک یہاں پہ پڑا ہوا ہے, ہم دیکھ رہے ہیں. تو اس کی کوئی ریکویسٹ ڈالتے ہیں جب ختم ہو جاتی ہیں یا روٹین میں میڈیسن آتی رہتی ہے؟ یہ چونکہ ہمارے جو ہیلتھ مینیجر ہیں ماشاءاللہ یہ خود اس کو مینیج کر رہے ہوتے ہیں, دیکھ رہے ہوتے ہیں. جو میڈیسن ایک بیس لائن کوانٹٹی سے کم ہوگی تو یہ خود اس کو پرچیز کرتے ہیں اور فری آف کاسٹ پیشنٹ کو دیتے ہیں. یہ ذمہ داری تو ان کی ہے نا کہ میڈیسن کو انہوں نے اویلیبل کروانا ہے, اور اس کو جو ہے وہ ڈپارٹمنٹ بھی مانیٹر کر رہا ہوتا ہے کہ کہیں پہ کوئی سٹاک جو ہے نا وہ شارٹ نہ ہو, کیونکہ یہ جو میڈیسن لے کے آتے ہیں اس کا جو ہمارا جو میڈیسن انوینٹری مینجمنٹ سسٹم ہے اس کے اوپر انٹری کرتے ہیں تاکہ ہمیں پتہ چلتا رہے کہ ہمارے اس BAU میں اتنی میڈیسن پڑی. یہ بھی چیک کرتے ہیں کوالٹی کو معیار جو اس کا بالکل جو ہے نا سب سے زیادہ جو ہے نا ہماری یہی ہوتی ہے کہ جو گورنمنٹ کی طرف سے کوالیفائڈ جو ہیں فارمز ہیں جو گورنمنٹ کی ریکمینڈیڈ ہیں وہی میڈیسن جو ہے نا اسی کو آپ الاؤ کرتے ہیں, اس کے علاوہ نہیں الاؤ کرتے ہیں. جی آگے چلتے ہیں, دیکھتے ہیں یہ جو اسٹور روم ہے میڈیسن کے حوالے سے تو بہت زبردست ہے. EPI روم ٹھیک ہے جی ڈاکٹر صاحب, یہ ہمارا جو EPI کا روم ہے جہاں پہ ہماری ویکسینیشن ہو رہی ہوتی ہے. ہماری تمام جو ویکسینز ہیں وہ یہاں پہ موجود ہوتی ہیں. جو پولیو کی آپ کمپین کرتے ہیں وہ بھی ساری بالکل وہ بھی یہاں پہ ہماری موجود ہوتی ہے, اور جو ہماری روٹین EPI ہے اس کا بھی یہاں پہ کون سی آپ کے پاس؟ ہمارے پاس جو 12 جو بیماریاں ہیں جن کے اگینسٹ جو ہے وہ گورنمنٹ آف پنجاب جو ہے نا وہ ویکسینیشن کر رہی ہے, ان ساروں کی جو ہے ویکسین جس میں ہماری جو BCG ہے, روٹا ہے,
ہے, ہیپیٹائٹس ہے, اس کے علاوہ جو پینٹا ہے, جی روبیلا, جی بالکل جو ہے نا جو ہماری میزل روبیلا ہے وہ موجود ہے. اس کے بعد اب جو ایچ پی وی ہے جو اب 9 سال کی عمر میں وہ اویلیبل ہے. اسی طرح جو ہے نا جی صرف جو ہماری ایچ پی وی سروائکل کینسر کی ہے وہ ساری جو ہے نا ویکسین جو ہے نا موجود ہے. اچھا میں ایک چیز یہاں پہ کہنا چاہتا ہوں اپنے دیکھنے والوں کو کہ ہمارے یہاں پہ ایک نا مت سی بنی ہوئی ہے, یعنی مجھے لوگ بے شمار لوگ کال کر رہے پوچھ رہے ہوتے ہیں یار یہ ڈراپس دینے کے لیے آئے ہیں, انجیکشن لگانے کے لیے آئے ہیں, یہ لگائیں کہ ایک چیز ذہن میں رکھیں, گورنمنٹ جس چیز کو الاؤ کرتی ہے اور آپ کو کہتی ہے کہ یہ کروائیں, اس کو آنکھیں بند کر کے کروائیں. جو لوگ آپ کو فتوے دے رہے ہوتے ہیں, جو لوگ آپ کو بیٹھ کے ایکسپرٹ اوپینین دے رہے ہوتے ہیں, ان کو کچھ پتہ نہیں ہوتا. گورنمنٹ کبھی بھی اپنے اینڈ پہ, آپ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ گورنمنٹ کسی کی باہر سے ویکسین لائے گی اور آپ کے اوپر اس کو اپلائی کر کے تجربہ کرے گی؟ اس کا ایسا نہیں ہوتا. گورنمنٹ بہت سارے ٹیسٹ کرنے کے بعد, اپنی سیٹسفیکشن کرنے کے بعد کسی بھی ویکسین کو اپنے شہریوں کو لگانے کے لیے الاؤ کرتی ہے اور ان کی ٹیموں کو فیسیلیٹیٹ کر کے گھروں میں بھیجتے ہیں. تو جو بھی آپ کے پاس میڈیسن دینے کے لیے, آپ کی ڈراپس دینے کے لیے, کسی بھی ویکسینیشن کے لیے آئے تو یہ پوچھنا انتہائی فضول اور اہمکانہ سوال ہے کہ یہ کروائیں کہ نہ کروائیں. گورنمنٹ نے بھیجا ہے, ایک ہی سوال ہے آپ کا, گورنمنٹ نے بھیجا ہے تو کروائیں. آپ کو کچھ بھی پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. میں بلکہ بہت سارے لوگ جو ہمیں کال کر رہے ہوتے ہیں نا کہ محسن بھائی یہ لوگ آئیں کروائیں, میں نے کہا یہ گورنمنٹ نے بھیجا ہے نا تو آنکھیں بند کر کے کروائیں. یہ آپ کی سہولت کے لیے ہوتا ہے, اس سے آپ کو اندازہ نہیں ہوتا آپ کی کتنی ساری بیماریاں جو ان کے ساتھ لڑنے کے لیے پہلے قوت مدافعت آپ کے اندر پیدا کر دی جاتی ہے. یہ مت توڑنے کے لیے بھی کچھ کر رہے ہیں آپ. یہ بالکل ایسی ہے, بالکل اس میں جو ہے نا ڈپارٹمنٹ نے دونوں اینگلز کے اوپر کہ جو ہے نا اویئرنیس کے کمپینس کو بھی وہ انشور کیا ہوا ہے, ڈیجیٹل, الیکٹرانک, پرنٹ میڈیا کے ذریعے جب بھی ہم کمپین کرتے ہیں تو اویئرنیس بھی کرتے ہیں. اور اگر کوئی خدا نخواستہ ہماری کمپین کو سبوتاج کرنے کے لیے کوئی نیگیٹو پروپیگنڈا کرتا ہے تو ڈپارٹمنٹ نے سائبر کرائم کے ذریعے ان کے خلاف جو ہے نا وہ ایف آئی آرز بھی کروائی ہیں اور ان کو وہ بھی کیا ہے, کیونکہ یہ جو ڈیجیٹل کویکری ہے یہ ہمارے جو بیچارے لوگوں کو جی تو وہ ان کو نقصان دیتی ہے, کیونکہ بیچارے داری بات ہے بہت سارے لوگ ہیں وہ ڈبل مائنڈیڈ ہو جاتے ہیں. تو ہماری جو ہے نا عوام سے بالکل آپ نے یہی جو ہے نا بہت اچھی بات کی ہے, عوام سے یہی التماس ہوگی کہ گورنمنٹ جو ہے وہ ہر چیز کو چیک کر کے ان کی پری کوالیفیکیشن, پری ٹیسٹ کر کے اس کے بعد الاؤ کرتی ہے. تمام جو عالمی ادارہ صحت کے جو انڈیکیٹرز ہیں سارے سٹینڈرڈز کو میٹ کر کے اور اس کے بعد ہوتا ہے. ابھی لاسٹ اسکول میں ایک واقعہ پیش آیا تھا جہاں پہ ہیلتھ ورکرز کو, اس پہ بھی آپ نے بالکل ہمارے ڈپارٹمنٹ نے سیکرٹری صاحبہ کی ڈائریکشن, منسٹر صاحب کی, اس کے اوپر سی ایم صاحبہ کی کہ کوئی بھی اگر اس طرح کا جو ہے نا ہمارے اسٹاف کے ساتھ اگر انسیڈنٹ ہوگا تو اس کے اوپر زیرو ٹالرنس ہوگی اور سخت سے سخت ایکشن ہوگا. ہم ضلع انتظامیہ کے بھی بڑے مشکور ہیں کہ اس واقعے کے اوپر فوراً بہت سیریس لیتے ہیں, منسٹر صاحب لیتے ہیں. یہ سوال کبھی نہ پوچھیں آنے والوں سے, گورنمنٹ نے بھیجا ہے تو بھائی کروائیں. دوسرا اس میں کوئی آپشن نہیں ہے. جو لوگ بیٹھ کے خود ہی اوپینین دے رہے ہوتے ہیں نا, ان کو سروائکل کینسر کے آپ اسپیلنگ پوچھ لیں, ان کو وہ بھی نہیں آ رہے ہوتے. ان کو آپ پوچھ لیں, ان کو یہ نہیں پتا ہوتا ہے کس لیے, لیکن وہ ایک دوسرے کو فتوے دے رہے ہوتے ہیں کہ آپ نے یہ نہیں لگوانی. بھائی کیوں نہیں لگوانی؟ آپ کون ہوتے ہیں روکنے والے؟ ای آر اور ای سی جی وغیرہ بھی کر رہے ہیں. جو ہمارا ای سی جی کا روم ہے یہاں پہ 24 آور جو ہے وہ ایمرجنسی کی سہولت موجود ہوتی ہے. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے ای سی جی ہے, الٹرا ساؤنڈ مشین ہے, ہماری ایمرجنسی کی جو ہے ٹرے موجود ہے. اسی طرح جو مائنر کوئی اگر کسی کو اسٹیچ یا کوئی اس طرح کا ہے پٹی کی ضرورت ہے وہ موجود ہوتی ہے, تاکہ جو یہاں پہ چیزیں بیسک ہیں وہ مینیج ہو سکیں. اور جس طرح ہم پہلے عرض کر رہے تھے کہ یہاں سے کسی پیشنٹ کو اس چھوٹی ٹریٹمنٹ کے لیے کہیں دور نہ جانا پڑے, کیونکہ ٹریولنگ کاسٹ جی الحمدللہ. اور ڈاکٹر صاحب آپ کتنی ای سی جی اور یہ کر رہے ہیں آپ ڈیلی بیسس میں؟ ہماری ای سی جی اور اسکین کا اینٹی نیٹل پیشنٹس ہمارے پاس ڈیلی آلموسٹ 60 to 70 رپورٹ ہوتے ہیں. 60 to 70 بہت اچھی ریشو ہے. اور اس میں سے آلموسٹ ایسے اور آلموسٹ 40-50 اسکین ہمارے ڈیلی بیسس پہ 8 to 2 PM کے درمیان ہوتے ہیں. اور تھوڑا آپ ادھر دیکھیں کہ یہ جو ہماری ڈاکٹر صاحب ہیں یہ بھی الٹرا ساؤنڈ کر لیتی ہیں, اور ہماری جو اسکلڈ برتھ اٹینڈنٹ ہیں وہ بھی اب ماشاء اللہ ٹرینڈ ہو گئی ہیں, ڈپارٹمنٹ نے ان کی ٹریننگ کروائی ہے. تو اگر ڈاکٹر صاحبہ موجود نہیں ہیں, پیشنٹ آیا ہے ایوننگ نائٹ کے اوپر, تو ہمارا جو اسٹاف ہے وہ بھی الٹرا ساؤنڈ کر لے گا. وہ ٹیلی فونیکلی ٹیلی میڈیسن کے تھرو جو ہے نا وہ ڈاکٹر صاحبہ سے رابطہ کر لے گا. اکارڈنگلی جو اس پیشنٹ کی اگر کوئی مینجمنٹ کے اندر ہوگا تو وہ اس کو ڈاکٹر صاحبہ خود جو ہے نا مانیٹر کر رہی ہے. ای سی جی کی جو آپ نے فیسلٹیز دی ہے جو بہت زبردست ہے, اور اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, کیونکہ ای سی جی کروانے کے لیے لوگ جو ہے ٹریول کر کے اتنا دور, جو پرائیویٹ جو کریک چل رہے ہوتے ہیں یا پرائیویٹ ہاسپٹل ہیں ان کا سارا دھندا اس طرح چل رہا ہے. LHV یہ ہمارا پیشنٹس کے لیے جو ہے نا ویٹنگ ایریا ہے. اسی طرح ہمارے پیشنٹس کے لیے جو ہے نا ہم نے واش
बाथरूम्स भी वो किए हुए हैं मेल और फीमेल अलग-अलग, सो दैट कि उनको किसी किस्म की परेशानी ना हो। ये एक बहुत बड़ा है ताकि जो पेशेंट्स के लिए जो वो है फैसिलिटीज़ हैं वो जितनी ज़्यादा होंगी डेफिनेटली उनका जो गवर्नमेंट की हेल्थ फैसिलिटीज़ के ऊपर एतमाद है वो और इंक्रीज़ होगा। अरबाब भाई ने जो बातें मुझे बताई हैं मैं देख रहा हूँ कि वो ठीक है, उसमें ऐसा कुछ नहीं है। और जब आप ग्राउंड पे जाके देखते हैं तो और ज़्यादा ऑथेंटिक हो जाती हैं चीज़ें, उसको देखना चाहिए। ठीक है, जो LHV रूम है। अस्सलाम वालेकुम, आप LHV हैं जी? अस्सलाम वालेकुम। क्या सूरत हाल है? सर माशाल्लाह से बहुत अच्छी है। डेली बेस पे जितने भी पेशेंट आते हैं हम चेक कर रहे हैं और ट्रीटमेंट दे रहे हैं। माशाल्लाह से डिलीवरी भी हो रही है, वैक्सीनेशन कोई परेशानी तो नहीं है? नहीं कोई मसला नहीं किसी किस्म की? नो सर माशाल्लाह सब 24 आ रहा है ये गायनी। चलें अरबाब भी आए हुए हैं, बिस्मिल्लाह। आप बात करेंगी? चलो नहीं तुसी इलाज करवाओ बस। अच्छा जी, ये है वार्ड। अच्छा, वार्ड भी बनाया? जी वार्ड भी बिल्कुल जो है ना, हमारा जो भी पेशेंट आते हैं वो फिर हमारे जो है ना रिटेन करने के लिए हमने वार्ड भी साथ है। लेबर रूम? जी ये हमारा लेबर रूम है। मरियम नवाज हेल्थ क्लिनिक में डॉक्टर साहब, अच्छा लग रहा है वैसे जी। इसको है कोई लेबर रूम यहाँ पे बनाया हुआ इन्होंने। और ये लेबर रूम जो लोग बहुत ज़बरदस्त है। ये हमारा जो लेबर रूम है, यहाँ पे हमारा इस वक्त जो सारा जो बेसिक इक्विपमेंट है जिसके अंदर ऑक्सीजन सिलेंडर है, इसी तरह सक्शन मशीन है, इसी तरह हमारा जो बेबी वार्मर है। बेबी वार्मर भी जी रखा हुआ है? ये बेबी वार्मर और रिससिटेशन, अल्लाह ना करे अगर किसी न्यू बॉर्न को रिससिटेशन की ज़रूरत है, एक हमारी जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने हेल्पिंग बेबीज़ ब्रीथ के नाम से अपने तमाम स्टाफ डॉक्टर्स को ट्रेन किया हुआ है कि अल्लाह ना करे अगर किसी न्यू बॉर्न को इनिशियली रिससिटेट करने की ज़रूरत है तो 99% हमारा जो ये जो हेल्पिंग बेबीज़ ब्रीथ के ज़रिए जो है ना वो हमारा स्टाफ उसको रिससिटेट कर लेता है। और जो हमारा इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब के अंदर न्यूनेटल मोर्टेलिटी के अंदर जो इम्प्रूवमेंट आई है वो बेसिकली इन्हीं फैसिलिटीज़ की वजह से आई है कि हमारा लेबर रूम जो है वो माशाल्लाह इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंगली जो है ना वो हो गया है। ऑक्सीजन मौजूद है, सक्शन मशीन है, बेबी वार्मर है, रिससिटेशन टेबल है। इसमें वैसे बहुत सारी चीज़ें बहुत अच्छी हैं, लेकिन ये बेबी वार्मर जो यहाँ देख के ना मुझे बहुत खुशी हुई है। एग्जैक्ट आपको यहाँ पे अगर माँ पड़ी हुई है तो बच्चे को आपको लेके जाना पड़े ना चिल्ड्रन या किसी और बड़े अस्पताल, तो ये न सिर्फ माँ के लिए बहुत ज़्यादा मसला होता है, पूरी फैमिली उससे सफ़र करती है। यानी आप यहाँ पे इब्तदाई तौर पे उसको ट्रीट कर लेते हैं। एग्जैक्टली। इसके अलावा हमारे पास सारी जो मेडिसिन है ये मौजूद होती है। जो दिखाएं जरा जो है ना हमारे इसके हवाले से मेडिसिन की ज़रूरत होती है वो जो है ना ये जो है ना जी ये जो है वो मौजूद होती है ताकि कोई भी कंडीशन है माँ और बच्चे की सेहत के हवाले से जो इमरजेंसी वाली है वो विद इन दिस लेबर रूम जो है ना 100% जो है ना कवर होती है। डॉक्टर साहब कितने पेशेंट आपके पास डेली आ जाते हैं? सर डेली हमारी 150 OPD है। 150 OPD जनरल OPD और उनका मेडिसिन भी देते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह उन सबको मेडिसिन देते हैं। ऐसा कभी नहीं हुआ कि किसी को इनकार किया? नहीं सर, इसमें ऐसे है कि पहले पेशेंट्स अब बहुत इस बात पे भी अप्रिशिएट करते हैं कि उनको 1 बजे के बाद मेडिसिन नहीं मिलती, मतलब वो जो भी ओपीडी टाइम खत्म हो गया। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब 2 बजे तक पेशेंट को चेक भी किया जाता है और उनको मेडिसिन। हाँ, जिन्होंने नॉर्मल चेक करवाना 2 बजे तक का टाइम काफी है, लोग आ जाते हैं। ये जो है सफिशिएंट ऑक्सीजन का स्टॉक भी मौजूद है, सिलेंडर है कि अगर कहीं भी हो। इसी तरह हमारा जो है ना ऑटोक्लेव मौजूद है, ये हमारी जो है वो ऑटोक्लेव भी है। इसी तरह हमारी इमरजेंसी डिलीवरी लाइट भी मौजूद है, आल्दो कि ये सेंटर सोलर पे भी है और ये सोलर भी यूज करते हैं आप? जी, पावर बैकअप भी हमारा हर जो 24/7 सिलेंडर भी रखे हुए हैं जी वो है ताकि हमारे पास किसी किस्म की कोई जो है ना वो इमरजेंसी है उसके लिए बैकअप प्लान रेडी हो। देखिए मॉडल तो बहुत अच्छा है जो हम देख रहे हैं। जैसे हम पहले बाबा से पूछते रहते थे, वो एक अलग चीज़ थी। मरियम नवाज हेल्थ क्लिनिक ये बहुत अच्छा मॉडल है, इसको हम विजिट कर रहे हैं और जब विजिट करके आप आंखों से देखती हैं तो वो चीज़ें थोड़ा और भी ज़्यादा क्लैरिटी उनमें आ जाती है। तो ये जिस तरह डॉक्टर साहब हमें बता रही हैं कि पेशेंट इतने डेली बेसिस पे आ रहे हैं और ये इतनी सहूलियात, BHU था, काम तब भी हो रहा था, लेकिन इतनी फैसिलिटीज़ तब नहीं थी जो अब यहाँ पे फ्राहम की गई हैं। इसको अगर ये ऐसे ही चलता रहेगा तो डेफिनेट इसको और भी ज़्यादा अपग्रेड करेंगे। ECG की अगर आपको सहूलत यहाँ पे मिल रही है तो ये बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा। बिल्कुल जो है ना, और ये हमारी कोशिश होगी कि इसके अंदर जो है वो आवाम के तमाद को और ज़्यादा जो है ना इंक्रीज़ किया जाए और इसको इंश्योर किया जाए। हमारे साथ हमारी लेडी हेल्थ वर्कर्स मौजूद हैं, लेडी हेल्थ सुपरवाइज़र मैडम फौजिया मौजूद हैं। ये जो हमारा स्टाफ है
یہ آپ کا مین سٹاف ہے جو آپ کو بیک بون ہے آپ کی ریڑھ کی ہڈی ہے. بالکل. جو ہمارا جو ہیلتھ فیسلٹی کے اندر جو سروس ڈلیوری ہے اور پیشنٹس اور جو ہیلتھ فیسلٹی ہے اس کے ساتھ جو لنک ہے اس کو وہ کرتا ہے. یہ جو ہماری لیڈی ہیلتھ ورکرز ہیں یہ گھر گھر جاتی ہیں عوام کی جو ہے سہولت کے لیے, اور وہاں سے کوئی بھی جیسے حاملہ خاتون ہے اس کا یہ وہاں پہ جو ہے نا اس کو ہمارے ہیلتھ سینٹرز کے اوپر ریفر کرتی ہیں. اسی طرح بچوں کے حوالے سے ان کا جو ہے مواق بھی کرتی ہیں. حاملہ خواتین کا جو بنیادی چیک اپ وغیرہ ہے اس کو بھی دیکھ لیتی ہیں. آپ کی ساری کمپین جو چلتی ہے وہ تو یہی لوگ چلاتے ہیں, پولیو, اسی طرح میزل, یہ جو ہماری کمپینز آتی ہیں یہ ساری جو ہے وہ ہماری ان لیڈی ہیلتھ ورکرز کی ہی ہے. یہ ہماری جو ہیلتھ سسٹم ہے اس کی بیک بون ہے. اور یہ تو آپ مجھے ویسے آفس میں بھی کہتے رہتے ہیں لیکن ان کے سامنے کہہ دیا یہ ہماری ماشاءاللہ جو ہے نا, اور انہی کی وجہ سے جو ہے نا وہ ہماری ہیلتھ فیسلٹیز کے اوپر جو عوام کا اعتماد ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. اور اب جو ہے انہی اس جو ماڈل تھا اس کو مریم نواز صاحبہ نے جو ہے وہ اپنے ہیلتھ ویژن کے مطابق اور زیادہ انکریز کیا ہے. اور اب کمیونٹی ہیلتھ انسپیکٹرز جو ہیں وہ بھی ان کے ساتھ اب شامل ہو رہے ہیں تاکہ جو جی منڈے سے انشاءاللہ وہ بھی فیلڈ میں آ رہے ہیں. کیونکہ ہماری جو ان کے آنے سے ان کو کوئی مسئلہ تو نہیں, کوئی پریشانی, ڈرے ہوئے ہیں لوگ نہیں, وہ تو ان کے ساتھ جو ایریا ان کے پاس ہے جو انکورڈ ایریا ہے وہ اس کے اندر ہی ان کا کام کریں گے. یعنی آپ نے کہا کہ یہ ڈائنگ کیڈر لگا ہے تو اس طریقے سے لے آئے ہیں. بالکل, چونکہ ظاہری بات ہے لیڈی ہیلتھ ورکرز کا ایک جو ہے اس کے ساتھ ہم نے ایڈ کرنا تھا, تو یہ ایک طرح سے اس جو آلریڈی ہمارا لیڈی ہیلتھ ورکر والا پروگرام ہے اس کے اندر ایک ایڈیشن ہے بیسیکلی, اور ان کے ساتھ مل کے انہوں نے کام کرنا ہے. جو ایریا ایک LAWs کا ہے اس کے جو انکورڈ ایریا ہے وہ کمیونٹی ہیلتھ انسپیکٹر کے پاس ہوگا. ایک ہوتا تھا ہمارے یہاں پٹواری جس کو نا ہر چیز کا پتہ ہوتا تھا سارے گھروں کو, ایک یہ ہماری بہن ہے ان کو سب پتہ ہے, اس ہر گھر میں انہوں نے جانا ہے, ہر گھر کے بچوں کا انہیں پتہ ہے, ہر گھر کے مسائل کا ان کو پتہ ہے. یعنی اگر یہ ان کو آپ نکال دیں تو آپ کی جو جتنی یہ کیمپین چلتی ہیں, یہ خسرہ اور بیلا بھی آپ اپنی شروع کر دی, سروائیکل کینسر کریں گے, تو یہ سارے کا سارا زیرو ہو جاتا ہے. ایسے ہی ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو ہمارا پبلک ہیلتھ ہے اور خاص طور پہ پریونٹیو اسپیکٹ ہے اس کے اندر جو ایک پلر ہے وہ ہے کمیونٹی پارٹیسپیشن. کمیونٹی پارٹیسپیشن وہ ہماری لیڈی ہیلتھ ورکر کی ہی وجہ سے تھی, کیونکہ یہ کمیونٹی میں سے تھی. ان کا جو گھر تھا اس کو ہم نے ایک مقدم ہیلتھ ہاؤس قرار دیا تھا. عوام کا اس کے اوپر بہت زیادہ ٹرسٹ ہوتا ہے. وہاں پہ کوئی بھی جو ہے اس کمیونٹی کی جو فیمیل ہے وہ 24/7 اس گھر میں عزت کے ساتھ آ سکتی ہے, اپنا جو ہے وہ مسئلہ بیان کر سکتی ہے. ایگزیکٹلی. اور ہماری یہ جو لیڈی ہیلتھ ورکر ہیں یہ حاملہ خواتین کے ساتھ رات کے وقت بھی, بارش کے اندر بھی جو ہے نا وہ آتی ہیں. 1034 ہماری جو ایمبولینس سروس ہے اس کی فیسلٹی لے کے اور اس کا آ کے حاملہ خاتون کا چیک اپ کراتی ہیں, ڈلیوریز کرواتی ہیں. یہ ایک ایسی چیز ہے جس کی وجہ سے اس جو ہماری لیڈی ہیلتھ ورکر پروگرام ہے اس نے اس جو ہمارے جو ہیلتھ کے جو انڈیکیٹرز ہیں اس کو امپروو کیا ہے. اور جو ہماری مٹرنل مورٹیلٹی اور یہ اتنی زیادہ خدمات ہیں ان کو اکنالج بھی کر رہے ہیں آپ لوگ. بالکل, ہم جو ہے نا اکنالج کرتے ہیں, اور اس کو جو ہے ہماری جو ہوتی ہے اپریسیشن سرمنیز ہوتی ہیں, اپریسیشن سرٹیفکیٹس ہوتے ہیں, اس سے بڑھ کے جو ہے ڈپارٹمنٹ نے ان کو جو ہے نا وہ پروموشنز کی ہیں. 5ویں اسکیل میں یہ پہلے تھیں, پھر 7ویں اور 9ویں اسکیل میں بھی جو ہے نا. ایک ریکویسٹ کروں گا آپ سے ان کے سامنے سب کے, یہ ساری آپ چیزیں کر رہے ہیں, یہ روٹین ہے, یہ ہوتی رہتی ہیں اور یہ ہونی ہے. ان کو نا یہ جو غیر ضروری دباؤ ہے نا اس سے نجات دلائیں. ایک تو خاتون کا کام کرنا ویسے ہی بہت مشکل ہے, اور دوسرا جو آپ کے DDHOs ان کے نیچے جو سارا عملہ ہے یہ سارا مافیا ہے. آپ کو پتہ ہے ہم آف دا ریکارڈ بات کرتے رہتے ہیں. ان کو نا ان کے دباؤ سے نجات دلائیں. یہ جتنی ہیلتھ ورکرز پورے لاہور کی ہیں, آپ تو لاہور کا کر سکتے ہیں نا, اور کوئی ایسا سسٹم بنائیں کہ خدا نہ خاصہ اگر ان کو کوئی کمپلین ہے تو یہ آپ سے بات کریں. تو وہ ہوتا ہے اس طرح کہ کمپلین کا ازالہ کچھ نہیں ہوتا, مصیبتیں اور زیادہ بڑھ جاتی ہیں. بالکل, آپ نے بات بالکل ٹھیک کہی ہے. اس میں ڈیفینیٹلی ڈپارٹمنٹ کی کلیئر کٹ ڈائریکشنز ہیں کہ اس کے اوپر زیرو ٹالرنس ہوگی. کوئی بھی ہمارا ہیلتھ کیئر جو سٹاف ہے اگر اس کو ود ان کوئی ڈپارٹمنٹ کوئی اس طرح کی ہراسمنٹ یا کو کرے گا یا کہیں باہر سے ہوگی, اس کے اوپر میڈم سیکرٹری منسٹر صاحب کی بالکل کلیئر کٹ ڈائریکشنز ہیں کہ زیرو ٹالرنس ہوگا اور کوئک ایکشن ہوگا. اور اس چیز کو ہم انشور کرواتے ہیں کہ نہ صرف کمیونٹی کے اندر ہمارے ہیلتھ کیئر پرووائڈر کی سیفٹی سیکورٹی کو انشور کیا جائے, اور ہماری ہیلتھ فیسلٹیز کے اوپر بھی, اور ہمارے اپنے جو سسٹمز ہیں, ہمارے جو آفیسز ہیں, انشاءاللہ اس کے اندر جو ہے نا اس کو بالکل جو ہے نا وہ زیرو ٹالرنس کے طور پہ ٹریٹ کیا جائے. ظاہر بات یہ سیٹسفائی ہوں گے تو آپ کا کام جو ہے اور زیادہ
बेहतर अंदाज में आगे चलेगा। मरियम नवाज़ हेल्थ क्लिनिक खटियारा में हम मौजूद हैं और ये एक ऐसी हेल्थ फैसिलिटी है जैसे BHU पहले काम करते थे, लेकिन अब इसको और भी ज़्यादा फैसिलिटेट किया गया। यहाँ पर लोगों को हम देख रहे हैं कि बहुत शानदार बिल्डिंग बनाई गई। आप गंगाराम के मदर एंड चाइल्ड में चले जाएं तो मेरा ख्याल उनकी ऐसी शानदार जो बिल्डिंग है। तो सिर्फ बिल्डिंग बनाने से कुछ नहीं होता, अगर आप सहूलतें भी दें जैसे कि आप दे रहे हैं तो उसको भी आगे लेके चलना होता है। और यहाँ पर सूरत हाल इस वक्त ये है, जैसे हमें CEO साहब ने बताया था, ऑफिस में हमने यहाँ पे विजिट किया और देखा कि वो सारी चीज़ें यहाँ पर फराहम की जा रही हैं। 24/7 एमरजेंसी है। 2 बजे तक डॉक्टर साहब आप आउटडोर के अंदर मरीज़ों को देखते हैं और मेडिसिन देते हैं। मैं ख्वाजा इमरान नज़ीर साहब को, CEO लाहौर को और इन सब चीज़ों को, DG साहब को, DG हेल्थ जो है ख़ास तौर पे हम वैसे तारीफ़ करते नहीं हैं, आपको पता है, लेकिन मैं करता हूँ और यहाँ पे करूँगा कि इसको ऐसे आगे लेके चलें और भी ज़्यादा इसके अंदर जो है चीज़ें लेके आएँ। जैसे जैसे वक्त गुजरेगा तो इनको और जो लूप होल है वो पता चलेगा, तो उसको और ज़्यादा फिल करने की ज़रूरत है, तो करेंगे। तो ये बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है, लोगों को इससे सहूलत मिल रही है और मिलनी चाहिए। 59 69 है पूरे लाहौर के अंदर। जो हमारे इस वक्त जो मरीम नवाज़ हेल्थ सेंटर्स हैं, रूरल एरियाज़ के अंदर 38 और अर्बन एरियाज़ के अंदर 31 और जो 5 हमारे मरीम नवाज़ हॉस्पिटल्स हैं, टोटल 74 इस वक्त जो है वो अपग्रेड हो चुके हैं, फुली फंक्शनल हैं। और फेज़ वाइज जो बाकी हमारे जो अर्बन डिस्पेंसरीज़ हैं, MNC सेंटर है, उनको भी कन्वर्ट किया जा रहा है। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में इस सिस्टम को, इस सारे मंसूबे को न सिर्फ कामयाब बनाया जाएगा बल्कि और भी ज़्यादा सहूलतें फराहम की जाएंगी, ताकि लोगों को, जैसे हमने देखा कि यहाँ पर ECG भी की जा रही है जिसके लिए लोगों को सफ़र करके इतना दूर जाना पड़ता है, तो इसके लिए खुसूसी तौर पे दाद के मुस्तहिक हैं CEO लाहौर ख्वाजा इमरान नज़ीर साहब जो मिनिस्टर हैं, डेफिनेटली CM साहब इस सारे मामले को देख रही हैं। लोगों ने बहुत ज़्यादा तनकीद की जब मरियम नवाज़ हेल्थ क्लिनिक बनाया गया, स्टिल करते हैं, लेकिन आपको ये देखना है कि क्या उस प्रोजेक्ट का वो जो दरख्त लगाया गया उसका फल मिल रहा है लोगों को। अगर वो मिल रहा है तो फिर आप तनकीद को छोड़ दें, फिर आप उसको खात्मे में ना लेके आएँ, फिर आपने सिर्फ ये देखना है कि लोगों को अगर सहूलत मिल रही है तो भाई मिल रही है, तो फिर इसको आगे लेके चलें। आज के प्रोग्राम से इतना ही, अगले प्रोग्राम में नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे। देखते रहिए लाहौर में।